सुप्रीम कोर्ट ने सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल असखुद नोटिस केस की समाअत 1 माह तक मुलतवी करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान से उनकी दस्तखतशुदा रिपोर्ट तलब कर ली है। अदालत ने करार दिया है कि वज़ीर आज़म इमरान खान शहीद बच्चों के वालिदैन से भी बात करें। केस की समाअत के दौरान तहरीक तालिबान के मुज़ाकरात का भी तस्करा हुआ। तहरीक लब्बैक के कारकुनान के हाथों 9 शहीद पुलिस एहलकारों पर कार्रवाई बारे भी वज़ीर आज़म इमरान खान से पूछा गया। अदालती सवालात का 2 टोक अल्फाज में जवाब देने के बजाय वज़ीर आज़म इमरान खान माजी की पाक अमरीका दहशतगर्दी जंग पर बात करते रहे। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर शहदा केस की समाअत की। दौरान समाअत चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुकालमा करते हुए पूछा, वज़ीर आज़म साहब, APS शहदा के वालिदैन भी पाकिस्तानी हैं। जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने कहा, अफसोसनाक वाक़या 2014 में हुआ, 7 साल हो चुके, मुतअद्दिद अदालती फ़ैसले जारी किए गए, कमीशन रिपोर्ट भी जारी हो चुकी है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, जब सानिया APS हुआ उस वक्त हमारी एक सूबे में हुकूमत थी। मैं शहदा के वालिदैन से मिलने पेशावर गया। चीफ जस्टिस का वज़ीर आज़म इमरान खान से दिलचस्प मुकालमा भी हुआ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जब ये कहा कि हमने शहदा के वालिदैन को मुआवज़ा दिया है, तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा, आपने जो मुआवज़ा दिया आप चाहें तो वो वापस ले लें। जब बच्चों को शहीद किया गया रियासत उस वक्त कहाँ थी? 7 साल हो चुके हैं, अभी तक कुछ नहीं हुआ। जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने कहा, बदकिस्मती से शहदा के वालिदैन आज भी इंसाफ की तलाश में हैं। क्या वो काबिल एहतसाब नहीं हैं? हमें बताएं, फ़ैसला साजी में नकाइस थे या कोई और वजह थी? वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, जब सानिया APS हुआ उस वक्त मरकज़ी हुकूमत में हम नहीं थे। चीफ जस्टिस ने उन्हें कहा कि अब आप हुकूमत में हैं, अब आपने क्या किया? केस की समाअत के दौरान तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हुकूमती मुज़ाकरात से मुतल्लिक इनडायरेक्ट तज़किरा भी हुआ। जब जस्टिस काजी अमीन ने कहा कि मुल्ज़मान की गिरफ़्तारी के बजाय सिर्फ मुआवज़ा दिया गया। दूसरी तरफ प्रेस से मालूम हुआ है कि एक गिरोह से फिर मुज़ाकरात हो रहे हैं। क्या हम दोबारा सरेंडर करने जा रहे हैं? यानी क्या हम दोबारा अपनी शिकस्त को तस्लीम करने जा रहे हैं? वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, अगर मुझसे एक एक करके सवाल पूछें तो मैं बेहतर अंदाज़ में जवाब दे सकता हूँ। चीफ जस्टिस ने कहा कि ये पॉलिसी मामला है, अदालत का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। हम तो शहदा के लवाहिकीन को इंसाफ दिलाने की बात कर रहे हैं। बच्चों को शहीद करने वाले इंतहाई ज़ालिम लोग थे। मासूम बच्चों को बेदर्दी से ज़िबा किया गया। इस वक्त जो हुकूमत में, इंटेलिजेंस में या आर्मी में थे, वो सब मरात लेकर चले गए। पहले वाले तो अब मज़े की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हम कहते हैं कि हमारी एजेंसी दुनिया की प्रीमियर एजेंसी है। बताए, जब ये हादसा हुआ उस वक्त वो कहाँ थी? किसी को इल्म नहीं हुआ, इतना बड़ा सानिया हो गया। साबिक आर्मी और इंटेलिजेंस अफसरान को गार्ड ऑफ ऑनर और एजाज़ात के साथ रुखसत किया गया। जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने कहा कि सानिया APS इंटेलिजेंस की नाकामी थी। सॉफ्ट टारगेट्स को महफूज रखने के लिए कोई सिक्योरिटी नहीं दी गई थी। चीफ जस्टिस ने कहा, सानिया APS हुकूमत की बहुत बड़ी नाकामी थी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, मुझे थोड़ा मौका दें, मैं पूरी सूरत हाल क्लियर करना चाहता हूँ। पाक अमरीका दहशतगर्दी की जंग में 80,000 पाकिस्तानियों की जानें ज़ाया हुई। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि APS कमीशन रिपोर्ट में इखलाकी ज़िम्मेदारी आयद की गई है। इखलाकी ज़िम्मेदारी की बुनियाद पर FIR कैसे दर्ज कर लें? मैं पहले दिन से पाक अमेरिका दहशतगर्दी जंग के ख़िलाफ़ था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मज़ीद कहा, पहले हमने मुजाहिदीन बनाए,
اور پھر امریکی دباؤ میں آ کر ان کے خلاف کارروائیاں شروع کر دیں۔ امریکی جنگ میں شراکت کر کے ہم نے اپنے ساتھ ظلم کیا۔ اسامہ بن لادن پاکستان میں نہیں تھا۔ 9/11 کے حملے میں بھی کوئی پاکستانی شامل نہیں تھا۔ خودکش حملے کا توڑ تو امریکہ بھی نہ نکال سکا۔ دہشت گردی کے خلاف حتمی کارروائی کے لیے نیشنل ایکشن پلان بنایا گیا۔ پوری قوم فوج کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ جسٹس قاضی امین نے کہا، آپ صرف اپنے کیس تک محدود رہیں، آپ ہمارے بھی وزیر اعظم ہیں۔ کیس کی سماعت کے دوران تحریک لبیک دھرنے کے دوران شہید ہونے والے 9 اہلکاروں کا بھی تذکرہ ہوا۔ جسٹس قاضی محمد امین نے کہا، پنجاب کے ایک علاقے میں 9 پولیس اہلکاروں کو شہید کیا گیا، کیا آپ نے کسی کو گرفتار کیا؟ وزیر اعظم عمران خان نے کہا، افغان طالبان کے حکومت میں آنے کے بعد پاکستان میں تحریک طالبان، داعش اور بلوچ شرپسند دوبارہ متحرک ہو رہے ہیں۔ طالبان حکومت آنے کے بعد 2.5 لاکھ پاکستان کے راستے باہر گئے۔ TTP، داعش اور بلوچ علیحدگی پسند انہی لوگوں کے ذریعے پاکستان میں روپوش ہوئے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم یہ کہہ دیں کہ پاکستان اب بھی محفوظ نہیں ہے؟ وزیر اعظم عمران خان نے کہا، جب تک افغانستان میں امن نہیں آتا، پاکستان میں مسئلہ رہے گا۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا، ہم یہ مشکلات سمجھ سکتے ہیں۔ ہم نے پڑھا ہے کہ 17 سے 18 افراد کے نام ہیں جنہوں نے اس سانحے میں غفلت کا مظاہرہ کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا، میں قانون کی حکمرانی پر یقین رکھتا ہوں، کوئی مقدس گائے نہیں ہے، قانون کی نظر میں سب برابر ہیں، عدالت حکم دے میں ایکشن لوں گا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کے لوگ پھر کسی چپراسی کو پکڑ لیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان بولے کہ سپریم کورٹ کمیشن بنائے۔ چیف جسٹس نے اس پر جواب دیا، کمیشن بن چکا ہے اور اس کی رپورٹ بھی آ چکی ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ہم محض اخلاقی ذمہ داری کی وجہ سے یا اخلاقی ذمہ داری کو جواز بنا کر FIR نہیں کاٹ سکتے۔ میں نے پوری رپورٹ پڑھی ہے۔ اس عدالت میں موجود کوئی بھی ایک ایسا پیراگراف بتا دے جس پر حکومت نے عمل نہیں کیا۔ جسٹس قاضی محمد امین نے کہا، جمہوری ممالک میں ایسے سانحات پر اعلیٰ قیادت مستعفی ہو جاتی ہے۔ سانحہ APS انٹیلیجنس کی ناکامی تھی۔ اگر اس وقت کی ذمہ دار سول اور ملٹری قیادت استعفیٰ دے دیتی تو ان سے اچھے لوگ آ جاتے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ اس وقت کی قیادت چاہتی تو مستعفی ہو کر گھر چلی جاتی۔ کیا 9/11 واقعے کے بعد جارج بش نے استعفیٰ دے دیا تھا؟ کیا سانحہ APS کے بعد نواز شریف نے استعفیٰ دیا؟ جسٹس قاضی محمد امین نے کہا کہ اگر اس وقت کی قیادت مستعفی ہو جاتی تو ہو سکتا ہے اس سے بہتر لوگ آ جاتے۔ بعد ازاں عدالت نے حکومت سے پیشرفت رپورٹ طلب کرتے ہوئے سماعت 1 مہینے کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ واضح رہے، سانحہ آرمی پبلک حملہ کیس میں اب تک 5 دہشت گردوں کو پھانسی ہو چکی ہے، جبکہ ایک مبینہ دہشت گرد کی اپیل 2016 سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں زیر التوا ہے۔